نحمده ونصلي ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربي زدني علما ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير وبك نستعين اللهم فقهنا في الدين اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه آمين ثم آمين۔ अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप सब खैर वाफियत से होंगे, ईमान से तो तकवा की बेहतरीन हालतों में होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह रब्बुल इज्जत से दुआ है कि अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ व मान में रखें। आपकी तरफ पढ़ने वाला हर शर अल्लाह ताला खैर में बदल दे। अल्लाह ताला आप सबसे राजी हो जाए। अल्लाह ताला आप सबसे दीन और दुनिया के बेहतरीन काम लें। अल्लाह ताला हमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तमाम सुन्नतों पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए, आमीन सुम्मा आमीन। जैसे कि आपको मालूम है, आज जुमातुल मुबारक है। आज सबसे पहले हम हदीस मुबारका का पढ़ते हैं और हदीस मुबारका का पढ़ के हम अपनी तरफ से कोशिश करते हैं कि हम जो हदीस पढ़े उस पर अमल करें। अल्लाह रब्बुल इज्जत हमारी कोशिशों को कबूल करे। आज की हदीस मुबारका तो बहुत ही खूबसूरत है। मैं कहती हूँ कि जिसको ये समझ आ जाएगी उसकी नमाज दुरुस्त हो जाएगी। आजकल जो फितने का दौर है, लोग कहते हैं कि नमाज ऐसे पढ़नी चाहिए, नमाज वैसे पढ़नी चाहिए। तो अल्लाह के नबी ने क्या फरमाया? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सल्लू कमा रअयतुमूनी उसल्ली। तो उसी तरीके से नमाज पढ़ो जैसे तुमने मुझे नमाज पढ़ते देखा, मुझे नमाज पढ़ते देखते हो। सही बुखारी हदीस नंबर 231। ये इस कदर खूबसूरत हदीस मुबारक है कि तमाम फिरकों के मुंह पे ना, कहते हैं ना, जैसे कि उनका फिरकों को तोड़ती है, फिरकों को रद्द करती है। ये वाहिद एक हदीस मुबारक पे अमल इंसान कर ले तो सारे फिरकों को इंसान छोड़ देगा, क्योंकि यहाँ पे मुकम्मल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अताअत का हुक्म है। अल्हम्दुलिल्लाह, मैंने इसकी मुकम्मल पीडीएफ बनाई है, मैं आप लोगों को दिखाती भी हूँ। ये देखें मेरे पास। जो कहते हैं नमाज ऐसे पढ़नी चाहिए, नमाज वैसे पढ़नी चाहिए, नमाज में ये है, नमाज में वो है, मैंने मुकम्मल बना के रखा हुआ है। इंशाल्लाह मेरा इरादा है कि नेक्स्ट जो फ्राइडे होगा हम इसी हदीस मुबारक को तफसील के साथ, दलाइल के साथ पढ़ेंगे। बेशक उस दिन हम कुरान पाक की जो है ना क्लास लें, लेकिन इस हदीस मुबारका को मुकम्मल अच्छे तरीके से पढ़ेंगे। मुख्तसर सा आज आपको मैं बयान करती चलूं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सल्लू कमा रअयतुमूनी उसल्ली। तुम उसी तरीके से नमाज पढ़ो जैसे मुझे नमाज पढ़ते हुए देखते हो। अल्लाह के नबी ने ये नहीं कहा कि औरतें जो हैं वो अलग से नमाज पढ़ें, हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा या हजरत खदीजा रजी अल्लाह तआला अन्हा या अज़वाज मुतहहरात या हजरत फातिमा रजी अल्लाह तआला अन्हा की तरह नमाज पढ़े। नहीं, अल्लाह के नबी ने क्या फरमाया? सल्लू कमा रअयतुमूनी उसल्ली। जब ये फरमाया तो उस वक्त मर्द थे, औरतें भी थी, और अल्लाह के नबी ने मस्जिद नबवी में ये बयान फरमाया कि तुम वैसे ही नमाज पढ़ो। और अल्लाह के नबी को नमाज किसने सिखाई? हजरत जिब्राइल अमीन ने। हदीस मुबारका का मफहूम है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को 10 मरतबा जिब्राइल अमीन नमाज पढ़ाने आए, तरीका समझाने आए, 10 दफा। तो आप खुद सोचें कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिन्होंने हमें वॉशरूम जाने की दुआ तक बताई, हमें बताया कौन सा पाँव सीधा जूता का पहनना है, कंघी किस तरह करनी है, कपड़े किस तरह पहनने हैं, लिबास को किस तरह पहनना है, कौन सी चीज आपके लिए सेहत के लिए अच्छी है, कौन सी बुरी है। क्या नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इतनी बड़ी बात को, जो नमाज ऐसी चीज है जिसका सबसे पहले सवाल किया जाएगा हर जगह, कब्र में भी, हशर में भी, तो क्या नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वजाहत के साथ नहीं बताना था कि आप नमाज ऐसे पढ़ो, मर्द ऐसे पढ़े कि उनकी जो है सजदे में जाए तो उनके जो कमर है वो ऊंची हो, और औरतें जो है जमीन के साथ बिछे। बल्कि एक हदीस मुबारक और का मफहूम मुझे ज़हन में आ रहा है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम कुत्ते की तरह बिछ के जमीन पे सजदा ना करो।
जैसे खवातीन बिछ के सजदा करती हैं, अपने आप को जोड़ के सजदा करती हैं, वो बिछ के सजदा ना करो। ये दो बड़ी हदीसें मुबारक ऐसी हैं, जो इंसान समझ जाता है उसको नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नमाज नबवी का तरीका पता चल जाए। हमारे यहाँ क्या होता है, हमारे यहाँ नमाज नबवी नहीं पढ़ाई जाती, नमाज हनफी पढ़ाई जाती है। बचपन में हमें भी नमाज हनफी ही पढ़ाई गई। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला ने कुरान पाक का जैसे ही तर्जमा हमें पढ़ाया, हमें कुरान पाक का शऊर दिया, हमें समझ आई कि कुरान पाक में जो अल्फाज हैं हमारी रहनुमाई के लिए हैं। हदीस मुबारक किस लिए है? हमारी हदायत के लिए, हमारी रहनुमाई के लिए। अगर हम पढ़ते हैं, हम इस पे अमल नहीं करते, तो हमारा पढ़ने का कोई फायदा नहीं है। अब हम नमाज पढ़ते हैं, लोग कहते हैं कि नहीं जी, औरतें जो है वो छुप के सजदा करें, औरतें जो है अपने बाजुओं को छुपा ले, अपने आप को ऐसे करें, अपने आप को वैसे करें। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक है कि जो सजदा है 7 हड्डियों पे करें। ठीक है, वो 7 हड्डियां कैसे बनेंगी? दो पाँव की, यानी कि पाँव की जो फिंगर हम फोल्ड करेंगे, मशरिक की तरफ हमारी फिंगरें होंगी, हमारी एड़ियां जुड़ी होंगी। हमारा सज्जा ऐसे होगा कि हमारे पाँव जो दोनों होंगे बिल्कुल जुड़े होंगे, और उनकी फिंगर जो होंगी वो मशरिक की तरफ होगी। ठीक है, और आगे आगे दो घुटने हमारे, हम दो घुटने जमीन पे लगाएंगे, हमारी टांगे राने बिल्कुल जमीन को टच नहीं करेंगी। और आगे फिर हमारे हाथ होंगे, हमारे हाथ के बाजू जो है वो जमीन को टच नहीं करेंगे, हमारी एल्बो जो है वो जमीन को टच नहीं करेगी। और फिर नाक और माथे की 1 हड्डी, ये टोटल जो है 7 हड्डियां बनती हैं। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुत्तफकुन अलैहि हदीस है, यानी कि इस हदीस को कोई रद्द नहीं कर सकता। जो मुत्तफकुन अलैहि हदीस होती है, उसका मतलब ये होता है बुखारी और मुस्लिम दोनों ने इसको सही दुरुस्त करार दिया है, और ऐसी हदीस को कोई भी चैलेंज नहीं कर सकता। तो वो हदीस है जहां पे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि 7 हड्डियों पे सजदा करो। ये नहीं बोला कि जो मर्द है वो 7 हड्डियों पे करे, औरतें जो हैं वो बेशक सारा जिस्म जो है जमीन पे बिछा दें। अब हमारे यहाँ क्या करती हैं खवातीन, वो जमीन पे बिछ जाती हैं, बिल्कुल ऐसे सजदा करती हैं। और अगर फर्ज करें ऐसे सजदा जायज है, तो जब औरत ऐसी हालत में होती है, माँ बनने वाली हालत उसकी होती है, हामला होती है, उस टाइम वो वैसे सजदा कैसे कर सकती है? वैसे तो वह सजदा कर ही नहीं सकती। तो अल्लाह ताला ने जो अहकामात बताए हमें, उसमें बहुत ही हिकमतें हैं। अब जब हम सजदा करेंगे सुन्नत के मुताबिक, तो देखें हमारे अंदर कितनी एनर्जी आएगी। हम जैसे जमीन पे बिछ के सजदा करते हैं, जैसे अपनी मर्जी हनफी तरीके से, उसके हमारे नुकसानात ये होते हैं कि हमारा जो ब्रेन है उसके अंदर खून की जो गर्दिश है वो पूरी तरीके से नहीं जाती। अब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नमाज नबवी की तरीके से हम सजदा करते हैं, तो हमारा जो ब्रेन है उसका जो ब्लड सर्कल है वो अच्छे तरीके से पहुंचता है। हमारा सजदा जितना तवील होता है, अल्लाह रब्बुल इज्जत के यहाँ भी कबूल होता है, और हमारी बॉडी के लिए, हमारे दिमाग के लिए, हमारे ब्रेन के लिए वो बेहतरीन नशोनुमा करता है। जैसे हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के मुताबिक सजदा करते हैं, तो हमारी जो सर होता है वो नीचे हो जाता है, हमारी जो बॉडी होती है वो उठ जाती है पीछे से, तो हमारा ब्लड सर्कल जो होता है वो सारा का सारा ब्रेन में आता है। ठीक है, आम रूटीन में हम अपने सर को नहीं झुकाते, हमारा सर ऊपर होता है, बॉडी सारी नीचे होती है, जो हमारा हार्ट है वो भी नीचे होता है, उसका जो है ब्लड सप्लाई वो इतने अच्छे तरीके से हमारे ब्रेन तक नहीं पहुंचती। जैसे ही हम सजदा करते हैं और सजदा तवील करते हैं, और हमारा सजदा नबवी सजदे की तरह होता है, तो हमारा जो ब्रेन होता है उसको अल्लाह रब्बुल इज्जत की तरफ से कुव्वत मिलती है। और जब हम दूसरी तरीके से नमाज पढ़ते हैं बिच के, तो हमारी बॉडी और हमारा सर तकरीबन बराबर होता है, थोड़ा सा समझ रहे, थोड़ा सा फर्क होता है। तो ऐसे में हमारा ब्लड सर्कल जो होता है वो ब्रेन तक नहीं पहुंचता। तो आप खुद सोचें कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जो हमें तरीका बताया है वो दुरुस्त है, जो हमें हमारे जैसे लोगों ने बताया हनफी तरीका है, इमाम ने बताया, इमाम मस्जिद ने बताया, या किसी बाजी ने बताया, वो तरीका दुरुस्त है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक की रोशनी में अगर हम नमाज पढ़ेंगे तो वो ही काबिल कबूल होगी। एक बात हमेशा याद रखें, आप
کا कोई मौलवी, आपका कोई इमाम, आपकी कोई बाजी कोई भी तरीका बताए, जब तक उस पे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहरे नबुव्वत नहीं लगेगी, उस वक्त तक आपको अल्लाह रब्बुल इज्जत के यहाँ काबिल कबूल वो चीज नहीं होगी। इसलिए आप लोग जब कभी नमाज पढ़े, ये माइंड में रख के नमाज पढ़े कि हमने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फॉलो करना है, ना किसी बाजी को, ना किसी मौलवी को, और ना किसी इमाम को। अल्लाह रब्बुल इज्जत हम सबको हदायत वाली जिंदगी दे, अल्लाह के नबी की सुन्नतों पे अमल करने की तौफीक अता फरमाए। इंशाल्लाह इसी हदीस को हम नेक्स्ट फ्राइडे पे रखते हैं, और पूरी इंशाल्लाह इसकी जो मुकम्मल हवाला जात है ना, जो लोग कहते हैं कि नहीं जी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये फरमाया वो फरमाया, वो मेरे पास अल्हम्दुलिल्लाह पूरा मैंने अभी आपको दिखाया है, वो मेरे पास पूरा प्रूफ है, मैंने पीडीएफ की सूरत में बना के अपने पास रखा है। बस टाइम की शॉर्टेज की वजह से मैं वो आपको नमाज कोर्स करवा नहीं पा रही। तो इंशाल्लाह इंशाल्लाह आज मैं आप लोगों से प्रॉमिस करती हूँ, नेक्स्ट फ्राइडे अल्लाह ताला हमें जिंदगियों में बरकत दे, हमारे लिए आसानियों वाला मामला फरमाए, हमारे वक्त में बरकत अता फरमाए। इंशाल्लाह नेक्स्ट फ्राइडे जो होगा, इंशाल्लाह आप सबका नमाज कोर्स होगा, उसमें अगर हमें टाइम मिलेगा तो हम आगे अपने कुरान पाक का लेसन पढ़ लेंगे, वरना उस दिन सिर्फ नमाज कोर्स होगा। तो चले आगाज करते हैं, अब अपने लेसन की तरफ चलते हैं, आज की रूटीन के लेसन की तरफ। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यसअलूना का, वो पूछते हैं आपसे, अनिल हमरी, शराब के बारे में, वल मैसिरी, वो और जुए के बारे में, कुल आप कह दें, फीहिमा, इन दोनों में, इस्मुन गुनाह है, कबीरुन बहुत बड़ा, व मनाफी, और फायदे हैं, लिन्नासी लोगों के लिए, व इस्मुहुमा, और इन दोनों का गुनाह, अकबरू बहुत बड़ा है, मिन नफिहिमा, इन दोनों के फायदे से। वयसअलूनका, वो और पूछते हैं आपसे, माजा, क्या कुछ, युनफिकून, वो खर्च करें, कुल आप कह दे, अफवा, जो जरूरत से जायद हो, कज़ालिका, इसी तरह, युबश्शिरू, बयान करता है, अल्लाह, अल्लाह ताला, लकुम, तुम्हारे लिए, आयाती, आयात, लअल्लकुम, ताकि तुम, ततफक्करून, तुम गौर व फिक्र करो। ये आयत मुबारक आज की बहुत खूबसूरत है, हमारे माशरे की जो इस्लाह के लिए आयत मुबारक है। इसके अब हुदूद वर्ड हम देखते हैं इंशाल्लाह। हमरी, शराब, हामीम रा इसका रूट वर्ड है, वल मैसिरी, और जुआ, या सीन रा इसका रूट वर्ड है, व मनाफिउ, और फायदे हैं, नून फाइन इसका रूट वर्ड है, व इस्मुहुमा, और इन दोनों का गुनाह, हमजा सामीम इसका रूट वर्ड है, मिन नफिहिमा, इन दोनों के फायदे से, नून फाइन इसका रूट वर्ड है, अफवा, जो जरूरत से जायद हो, ऐन फा वा इसका रूट वर्ड है, ततफक्करून, गौर फिक्र करो, फा का फ्रा इसका रूट वर्ड है। अब हम देखते हैं इसकी मुख्तसर सी तफसीर। यसअलूनका अनिल हम्रि वल मैसिर, कुल फीहिमा इस्मुन कबीरुम व मनाफिउ लिन्नास, व इस्मुहुमा अकबरु मिन नफइहिमा, व यसअलूनका माज़ा युनफिकून, कुलिल अफ़्व, कज़ालिका युबश्शिरुल्लाहु लकुमुल आयाति लअल्लकुम ततफक्करून। वो आपसे शराब और जुए के बारे में पूछते हैं, आप कह दें उन दोनों में बहुत बड़ा गुनाह है, और लोगों के लिए कुछ फायदे भी हैं, और उन लोगों का गुनाह, उन दोनों का गुनाह उनके फायदे से बहुत बड़ा है। वो आपसे पूछते हैं कि क्या खर्च करें, आप कह दे जो जरूरत से जायद हो। अल्लाह ताला इसी तरह तुम्हारे लिए आयतें खोल कर बयान करता है, ताकि तुम गौर फिक्र करो। यसअलूनका अनिल हम्रि वल मैसिर, वो आपसे शराब और जुए के बारे में पूछते हैं, इसकी क्या वजाहत है। यसअलूनका, वो सवाल करते हैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, यानी कि सहाबा कराम रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमाइन, अनिल हम्रि वल मैसिर, शराब और जुए के बारे में सवाल है, इसलिए करते हैं कि जमाना जहालियत और इस्लाम के आगाज में शराब का इस्तेमाल करते थे। उन्होंने सवाल किया तो अल्लाह ताला ने शराब और जुआ को हराम करने से पहले उनके अंदर पाए जाने वाले नुकसानात और उनके फायदे और गुनाह को वाज़ह कर दिया, और उनके असरात का आगाह कर दिया। जुए का माल हराम की नजर हो जाता है, जुआरी बेयारो मददगार हो जाता है। अल हमरु मा हर्रमल अकल, अकला, अकल को ढांप लेने वाली
ہر چیز خمر ہے، یعنی کہ ہر وہ چیز حرام ہے جو عقل کو یعنی کہ مفلوج کر دیتی ہے، فریز کر دیتی ہے۔ اس سے مراد ہر نشاور چیز خمر ہے۔ المیسر، اور وہ ہے جس سے مال آسانی سے آئے، اس سے مراد جوا ہے، یعنی کہ جوا جو ہوتا ہے، انسان فرض کرے 100 لگاتا ہے تو وہ 10 یا 11 12 جتنے بھی اس کے مشرق ان کے کینڈیڈیٹ ہوتے ہیں، اس حساب سے وہ اس کو اماؤنٹ آ جاتے اگر وہ جیت جائے تو۔ قل فیہما اسم کبیر و منافع للناس، آپ کہہ دیں ان دونوں میں سے بہت بڑا گناہ ہے اور لوگوں کے لیے کچھ فائدے بھی ہیں۔ اس کی کیا وضاحت ہے؟ قل فیہما اسم کبیر، آپ کہہ دیں ان دونوں میں بہت بڑا گناہ ہے، ہر نقصان پہنچانے والی چیز فاسق ہے، جس سے بدن، عقل اور جسم، مال اور عزت کو نقصان پہنچے۔ شراب کے دینی نقصانات، شراب پینا اللہ تعالیٰ کی ناراضگی کا باعث بنتا ہے۔ شراب پینے کی صورت میں انسان عبادت نہیں کر سکتا، آخرت کے نقصانات کا باعث بنتا ہے۔ اللہ رب العزت نے فرمایا قرآن پاک میں، انما یریدکم الشیطان ان یوقع بینکم العداوۃ والبغضاء فی الخمر والمیسر ویصدکم عن ذکر اللہ وعن الصلاۃ فہل انتم منتہون۔ بلا شبہ شیطان یہی ارادہ رکھتا ہے کہ شراب اور جوے کے ذریعے سے تمہارے درمیان دشمنی اور بغض ڈالے اور تمہیں اللہ تعالیٰ کی یاد اور نماز سے روک دے۔ تو کیا تم باز آنے والے ہو؟ اللہ تعالیٰ سوال کرتے ہیں کہ کیا تم باز آنے والے ہو؟ عقلی نقصانات کیا ہیں اس کے شراب پینے کے؟ شراب جو ہوتی ہے عقل کو وقتی طور پر مفلوج کر دیتی ہے، جس سے انسان کے سے ایسے کام ہو جاتے ہیں جس کے بعد وہ ندامت کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ شراب عقل پر ایسا پردہ ڈالتی ہے کہ ہر برائی مزین ہو جاتی ہے۔ شراب پینے سے وقتی طور پر انسان اپنے آپ سے غافل ہو جاتا ہے، یعنی کہ شراب جو ہوتی ہے، جب انسان شراب پی لیتا ہے تو اس کی دماغ جو ہوتا ہے وہ مفلوج ہو جاتا ہے، وہ سمجھنے سوچنے کی صلاحیت کھو دیتا ہے۔ پھر اس کو یہ لگتا ہے کہ جو میں سوچ رہا ہوں وہ صحیح ہے اور جو میں کر رہا ہوں وہ صحیح ہے، اور جب اس کا نشہ اترتا تو پھر اس کو شرمندگی ہوتی کہ میں نے نشے کی حالت میں کیا کچھ یعنی کہ بولا، کیا نقصان کیا، کیا کچھ گالیاں دی، کن کو نقصان پہنچایا۔ اور جب وہ اتر گیا نشہ، ندامت کا پھر سامنا تو ظاہر سی بات کرنا پڑے گا۔ اب معاشی جو نقصانات ہیں وہ کیا ہے؟ معاشرت میں، ہماری معاشرے میں جو شراب لوگ پیتے ہیں ان کی دشمنیاں بھی زیادہ ہوتی ہیں، ان کے اندر نفرت اور بغض بھی بہت ہو، جیسی بیماریاں جو ہوتی ہیں ان کے اندر پروان چڑھتی ہیں۔ شراب سے صحت کو نقصان پہنچتا ہے۔ ایک جرمن ڈاکٹر نے بیان کیا، جو شخص شراب کا عادی ہے، اگر وہ 40 سال کی عمر میں اس کا بدن ایسا ہو جاتا ہے کہ وہ 60 سالہ عورت، یعنی کہ عورت اگر پی رہی ہے تو وہ 60 سالہ بڑھیا ہو جاتی ہے، یعنی کہ 40 سال کی عمر میں اگر وہ پی رہی ہے تو اس کی عمر ایسے، اس کا جسم اس طرح کا ہو جائے گا، اس کے فیس، اس کا یعنی کہ حد و حال اس قدر ڈیمیج ہوگا کہ وہ 60 سالہ کی بڑھیا لگے گی، یعنی کہ اپنی عمر سے 20 سال بڑی لگے گی۔ وہ جسمانی اور قوت کے اعتبار سے سٹھائے ہوئے بھوڑوں کی طرح ہو جائے گا۔ اس کے علاوہ شراب جگر اور گردوں کو خراب کرتی ہے۔ سیل یعنی کہ تبھی تک، جس کو ٹی بی کہتے ہیں، جیسی بیماری شراب کے اثر سے ہوتی ہے۔ یورپ کے شہروں میں سیل کی کثرت کا بہت بڑا سبب شراب کو بتلایا جاتا ہے۔ وہاں کے بعض ڈاکٹروں کا قول ہے کہ یورپ میں آدھی امراض جو ہے سیل میں ہوتی ہے، یعنی کہ ٹی بی کے امراض جو ہوتے ہیں وہ سیل کے اس شراب پینے کی وجہ سے ہوتے ہیں، اور آدھی امراض جو ہوتی ہیں وہ دوسری موت کی بیماریوں کی وجہ سے ہوتی ہے۔ یورپ میں اسی وقت جو ہے صورتحال وہ یہ ہے کہ شراب کی کثرت جو ہے اس قدر ہے، وہاں کے طبیب ڈاکٹر اس بات پہ اتفاق کرتے ہیں کہ شراب جو ہے انسانی جسم کے لیے بہت ہی نقصان دہ ہے، اور اس سے ناخون بنتا ہے، جس کی وجہ سے جسم میں قوت نہیں آتی، بلکہ اس کا فعل یہ ہوتا ہے کہ خون کے ہرجان پیدا کرتا ہے، جس سے وقتی طور پر قوت کی زیادتی محسوس ہونے لگتی ہے۔ جیسے انسان شراب پیتا ہے
تو اس کو یہ محسوس ہوتا ہے کہ میرے اندر طاقت آ گئی ہے نا، کیونکہ اس کا دماغ مفلوج ہو گیا، دماغ جب سن ہو گیا تو اس کو نہ تو وہ پین ہوگا نہ تھکاوٹ ہوگی، کچھ بھی وہ سمجھتا ہے کہ میرے اندر انرجی آ گئی ہے۔ لیکن حقیقت میں کیا ہوتا ہے؟ حقیقت میں یہ ہوتا ہے کہ اس کا خون کی جو شریانیں ہوتی ہیں، وہ بلڈ جو ہوتا ہے وہ جو جیسے اس کا سرکل ہوتا ہے نا، اس میں سستی آ جاتی ہے، جس کی وجہ سے اموات جو ہوتی ہے نا، ہارٹ فیل کی بیماری، وہ لاحق ہوتی ہے۔ شراب کی شریانیں، یعنی کہ شراب پینے سے شریانیں کی جو شریانیں جو ہوتی ہے، ان کے ذریعے سے بدن کی جو جان ہے وہ سخت ہو جاتی ہے، جس سے بڑھاپا جلدی آ جاتا ہے۔ شراب کا اثر انسان کا حلوق اور نفس پہ بھی خراب ہوتا ہے، جس کی وجہ سے آواز بھاری ہو جاتی ہے، کھانسی دائمی ہو جاتی ہے، اور وہی آخر کار سیل یعنی کہ ٹی بی کی نوبت بن جاتی ہے۔ شراب کا اثر نسلوں میں بھی پڑتا ہے، شرابی کی اولاد کمزور رہتی ہے، بسا اوقات اس کا نتیجہ قطعی نسل تک پہنچتا ہے۔ جرمن کے ایک ڈاکٹر کا منقولہ ضرب المثل مشہور ہے۔ اس نے کہا کہ اگر آدھے شراب خانے بند کر دیے جائے تو اس کی ضمانت میں دیتا ہوں کہ آدھے شفا خانے اور آدھے جیل خانے بے ضرورت ہو کر بند ہو جائیں گے۔ یعنی کہ شراب ایک ایسی مہلک بیماری ہے، ایک ایسا بری فتنہ ہے کہ اگر شراب خانے بند ہو جائے، اس کی وجہ سے لوگ بیمار ہونا چھوڑ دے، اس کی وجہ سے لوگ جو ہے جرائم پیشہ افراد جو ہے ان کی بھی کثرت یہ ہوتی ہے کہ وہ شراب نوشی کرتے ہیں، اور جرائم پہ کسی حد تک کمی آ سکتی ہے۔ آدھے جو جیل خانے ہیں، آدھے جو ہاسپٹل ہیں، وہ اس وجہ سے بند ہو جائے کہ شراب کی جو ہے اڈے بند ہو چکے ہیں۔ آپ خود سوچیں کہ یہ کس قدر بڑی بیماری ہے، کس قدر بڑا فتنہ ہے، جو ہمارے معاشرے میں بھی عام ہوتا جا رہا ہے۔ ہمارے معاشرے میں اب کلچر میں اس قدر اس کو عام کر دیا گیا ہے، اب ہمارے ڈراموں میں، ہمارے عام روٹین میں شراب کو ایسے دکھایا جاتا ہے کہ جیسے فیشن ہے۔ اللہ رب العزت ہم سب کو اس مہلک بیماری سے بچا کے رکھے، ہماری آنے والی نسلوں کو بھی اس کے منفی اثرات سے بچا کے رکھے۔ مالی نقصان: کسی بستی میں اگر ایک شراب خانہ کھل جاتا ہے تو وہ پوری بستی کی دولت سمیٹ لیتا ہے۔ اس کی قسمیں بے شمار ہیں، بعض اقسام تو بے حد گراں ہیں، اور بعض اعداد و شمار لکھنے والوں نے صرف ایک شہر میں شراب کا مجموعی خرچہ پوری مملکت فرانس کے مجموعی خرچے کے برابر بتلایا۔ اللہ اکبر کبیرہ! یعنی کہ ایک شراب خانے کا خرچہ جو ہے وہ پوری اگر اس کو بند کر دیا جائے، لوگ جتنی شراب پہ پیسے لگاتے ہیں، جتنا خرچہ اس پہ کرتے ہیں، وہ پورا فرانس جو ملک ہے، اس قدر خوبصورت ملک ہے، اس کا پورا خرچ نکال سکتے ہیں۔ ایک فرانسیسی ڈاکٹر نے یہ بتایا نا، تو انہوں نے اپنے ملک کی پوری معیشت کا بتا دیا کہ اگر شراب خانے بند کر دیا جائے تو اس کا کیا ہوگا، ہماری پوری مملکت آسانی کے ساتھ چل سکتی ہے۔ شراب کا ایک مفسدہ یہ بھی ہے کہ وہ انسان کو ایک کھلونا بنا دیتی ہے، جس کو دیکھ کے بچے بھی ہنستے ہیں، کیونکہ اس کا کلام، اس کی حرکات سب غیر متوازن ہو جاتی ہیں۔ اور ایک عظیم تر مفسدہ یہ بھی ہے کہ وہ ام الخبائث ہے، یعنی کہ گندگی کی ماں۔ شراب کو کیا بولا گیا؟ ام الخبائث، غلاظت کی ماں۔ انسان کو تمام برائیوں سے، برے جرام پر آمادہ کر دیتی ہے، زنا اور قتل، اور اکثر اس کے نتائج یہ ہوتے ہیں اور یہی وجہ ہے کہ عام شراب خانے زنا اور قتل کے اڈے بھی ہوتے ہیں۔ یہاں پہ ایک بنی اسرائیل کا واقعہ مجھے یاد آ گیا۔ وہ بہت ایک بنی اسرائیل کا آدمی بہت نیک تھا، بہت عابد، ہر ٹائم اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتا تھا۔ اب وہ ایک ایسی عورت کے چکر میں آ گیا کہ جو فاحشہ تھی، اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے آزمائش تھی وہ عورت۔ اب اس کو وہ کہنے لگی کہ میرے ساتھ زنا کرو، وہ کہنے لگا کہ میں زنا نہیں کروں گا۔ وہ کہنے لگی کہ اس بچے کو قتل کر دو، وہ کہتا میں بچہ قتل بھی نہیں کروں گا۔ پھر اس نے آگے شراب پیش کی کہ تم یہ شراب پی لو۔ اب اس نے سوچا کہ یہ جو قتل ہے یہ بھی بہت بڑا گناہ ہے، زنا بھی بہت بڑا گناہ ہے، تو یہ شراب جو ہے
یہ تو میں نے خود اپنے آپ کو کنٹرول کرنا، میں یہ پی لیتا ہوں۔ اب جیسے ہی اس نے شراب پی، اس نے اس عورت کے ساتھ زنا بھی کر دیا اور اس بچے کو بھی قتل کر دیا۔ تو یہ شراب جو ہے، یہ سب سے بڑا نقصان ہے، سب سے بڑا فتنہ ہے۔ اللہ رب العزت ہم سب کو اس سے بچا کے رکھے۔ جو انسان کی تباہی اور بربادی کا باعث بنتا ہے، جوئے کی وجہ سے شیطان انسان کے دل و دماغ میں چھا جاتا ہے۔ جوئے سے ہاتھ آنے والا مال کی وجہ سے انسان بہت ساری برائیوں میں غرق ہو جاتا ہے۔ جوئے کا مال حرام کی نظر ہوتا ہے، جواری بیار و مددگار ہو جاتا ہے۔ یعنی کہ جو انسان جوا کھیلتا ہے، جیسے پیسے اس کے پاس کہتے ہیں نا کہ اکٹھے آتے ہیں، ویسے ہی وہ جب اس کے پاس آئے تو وہ عیاشیوں میں ویسے ہی اڑا دیتا ہے۔ کبھی بری محفلوں میں، کبھی شراب خانوں میں، کبھی ایسی جگہ پہ جہاں پہ اس کی ضرورت نہیں ہوتی۔ جیسے حرام مال آیا ویسے ہی حرام راستے میں وہ چلا بھی جاتا ہے۔ وہ منافع للناس، اور شراب اور جوئے کے فائدے: شراب بدن میں وقتی طور پہ جو ہے چستی پیدا کرتی ہے، بعض کے ذہنوں کو تیزی آتی ہے، جنسی قوت میں اضافہ کرتی ہے، اس کا خرید و فروخت کافی نفع ہوتا ہے۔ جوئے جیتے جانے والے کی صورت میں جو جوا جیت جاتا ہے، انسان کو کچھ مال مل جاتا ہے، بس یہ تھوڑے سے فائدے ہیں۔ فَإِثْمُهُمَا أَكْبَرُ مِن نَفْعِهِمَا، اور ان دونوں کا گناہ ان کے فائدے سے بہت بڑا ہے۔ یہ بات کیوں کہی گئی ان دونوں کے نقصانات کے بارے میں، ان کے فائدے کے بارے میں؟ ان دونوں کا گناہ اس سے بہت بڑا ہے، اس بات کی واضح حقیقت کر دی گئی ہے کہ دونوں کے نقصانات بڑے ہیں۔ شراب اور جوا میں بہت بڑا گناہ دین کے اعتبار سے ہے، کیونکہ دونوں ہی انسان کے اخلاق اور کردار کو تباہ کرتے ہیں۔ شراب اور جوا انسان کی عقل اور اس کے دین کو نقصان پہنچاتا ہے۔ اس اعتبار سے اس کا گناہ اور اس کے نفع کم ہے، اور اس کا گناہ بہت بڑا ہے۔ صحیح مسلم میں ایک روایت ہے، بریرہ رضی اللہ عنہ سے مقول ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص، اب یہ بہت اہم حدیث مبارکہ ہے، ہمارے بچے عام روٹین میں یہ کام کرتے ہیں، ہماری نسلیں، بلکہ ایون کہ ہم بھی یہ کام کرتے ہیں۔ یہ جو شطرنج کھیلتے ہیں، لوڈو کھیلتے ہیں، ان کے بارے میں یہ حدیث مبارکہ ہے۔ یہ جو جوشر اور شطرنج ہے، یہ خنزیر کے گوشت اور خون سے اپنے ہاتھوں کو رنگنے کے برابر ہے۔ سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، شطرنج میسر یعنی کہ جوئے میں داخل ہے۔ سیدنا عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا، شطرنج تو نوشر ہے، یعنی کہ جو کھیلتے ہیں، نوشر کہتے ہیں لوڈو کو، سے زیادہ بری ہے۔ اس آیت سے یہ پتہ چلتا ہے کہ ہر بری چیز کے کچھ فائدے ہوتے ہیں، لیکن انسان کو محض چند چیزوں کے فائدوں کو نہیں دیکھنا چاہیے، بلکہ نفع اور نقصان کا موازنہ کر کے دیکھنا چاہیے، خاص طور پر دین، ایمان اور اخلاق کا فائدہ کہاں ہے اور کہاں نقصان ہے۔ اصول یہ ہے کہ جن کے نقصانات فائدوں سے بڑے ہوں، ان کا کام کو ترک کر دینا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ نے شراب چھوڑنے کے لیے آمادہ کیا، اور تھوڑے سے دنیاوی فائدوں کی خاطر جن چیزوں سے ایمان، اخلاقی اور دینی اخروج کے نقصانات ہوں، انہیں جائز قرار نہیں دیا جا سکتا۔ وَيَسْأَلُونَكَ مَاذَا يُنْفِقُونَ قُلِ الْعَفْوَ، وہ آپ سے پوچھتے ہیں کہ کیا خرچ کریں، آپ کہہ دیں جو ضرورت سے زائد ہے۔ اس کی کیا وضاحت ہے؟ وَيَسْأَلُونَكَ مَاذَا يُنْفِقُونَ، وہ آپ سے پوچھتے ہیں کیا خرچ کریں۔ سیدنا عبداللہ عباس رضی اللہ عنہما سے روایت ہے، جب فی سبیل اللہ جہاد کا حکم دیا گیا تو صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نے ایک جماعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آئی اور عرض کیا، ہمیں نہیں معلوم کس قسم کا نفقہ ہمارے اموال کو حکم دیا گیا ہے، سو ہم کیا خرچ کریں۔ اس پر یہ آیت مبارک نازل ہوئی، یسألونک ماذا ينفقون۔ ابن ابی یحییٰ نے یحییٰ سے روایت کیا ہے، ان کی بات پہنچی کہ سیدنا معاذ رضی اللہ عنہ اور سابلہ رضی اللہ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آئے اور عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہمارے پاس غلام بھی ہیں، گھر والے بھی ہیں، ہم اپنے اموال میں سے کیا خرچ کریں۔ اس پر یہ آیت مبارکہ اتری، قل العفو، آپ کہہ دیں جو ضرورت سے زائد ہے۔ عفو سے مراد زائد ہے، یعنی کہ آپ کے پاس کوئی ایسی چیز ہے ضرورت سے زائد ہے۔ فرض کریں جیسے سیلاب یہاں پہ آ گیا، کوئی ایسے
मुश्किलात आ गई, जलजला आ गया, ऐसी सूरत में हम क्या करें, अपने घर में जो हमारे पास, फर्ज करें हमारे पास 5-6 ड्रेस हैं जो हम कुछ इस्तेमाल कर रहे हैं, कुछ इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं। जो इस्तेमाल कर रहे हैं वो ठीक है, जो इस्तेमाल नहीं कर रहे वो अपने अपने लिबास जो है अल्लाह के रास्ते में दे दे, तो ये भी अल्लाह ताला के यहाँ काबिल कबूल है। जो अय्याशी और रमाइश के जुमर में नहीं आती, जो अपनी जरूरियाती जिंदगी उसको कहते हैं, जो हमारे अय्याशियों में ना आए, रूटीन में, नॉर्मल रूटीन में अपने आप को अल्लाह ताला के अहकामात के अंदर रखते हुए अपनी हैसियत के मुताबिक आप बेशक जितना मर्जी महंगा सूट पहने, इसमें कोई हर्ज वाली बात नहीं, लेकिन अपने मेयार से बाहर ना जाए। फर्ज करें आपका मेयार ये है कि आपके अमाउंट आपके पास इतनी है कि आप 2,000 वाला सूट पहन सकते हैं, इससे ज्यादा की अफोर्ड नहीं कर सकते, आप उठे और कर्जा लेके 4,000 का सूट ले, तो ये क्या होगा, ये नमूदो नुमाइश होगी, और इससे अल्लाह रब्बुल इज्जत मना फरमाता है। ज़कात के अलावा है, यानी कि अफवाह जो है ज़कात के अलावा है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन्नल फिल माला लहक्कन सबबिल ज़काता, बेशक माल में ज़कात के सिवा भी हक है। यानी कि हमारे पास जो माल है, हम यही नहीं कि साल बाद ही ज़कात दें, हम आम रूटीन में भी, जैसे अल्हम्दुलिल्लाह हमने डोनेशन का काम शुरू किया, अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, सभी थोड़ा थोड़ा करते हैं, और हमारे जो है 10 घर जो है, हमारी वजह से, अल्लाह ताला की तौफीक की वजह से, अल्लाह ताला ने हमें इस लायक बनाया, हम अपने थोड़े से सर्कल में से 10 लोगों का राशन का करते हैं। ऐसे ही हर मंथ भी आप अपने घरों से, अपने घर का, अपने बच्चों का सदका निकाल के गरीबों की मदद कर सकते हैं। लाजमी नहीं कि साल बाद ही आप अपने घर से निकालें। ऐसा है कि जो माल वाला है अल्लाह ताला की रजा के लिए खुद को मुनासिब जगह पे खर्च करता है, अल्लाह ताला ने इंफाक के मामलों को आसान बना दिया, वही खर्च करे जो जरूरत से जायद है। इस हुक्म से मालदार को और फकीर सभी खर्च करने का मौका मिल जाता है, हवा खजूर का एक टुकड़ा ही क्यों ना हो। यानी कि ये लाजमी नहीं कि अमीर ही यहाँ पे खर्च करे, गरीब भी कर सकता है, थोड़ी सी चीज दे दे। बेशक फर्ज करें जैसे हम डोनेशन करते हैं, कुछ 50 रुपीज भी दे रहे होते हैं, कुछ 100 दे रहे होते हैं, कुछ हजारों के हिसाब से दे रहे होते हैं। जिसको अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जितना अता किया है वो अल्लाह के रास्ते पे खर्च करे, अल्लाह ताला कबूल करने वाला है। यहाँ पे एक और हदीस मुबारक मुझे जहन में आई, कोई उस टाइम कोई उखद थी, यानी कि जंग बदर थी, या कोई इस तरह का वाकया था, मुझे कंफर्म याद नहीं है। उस टाइम सभी ने अपना माल ला के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने ढेर कर दिया, और वहां पे एक औरत थी, उसने, एक होता है ना पुराने जमानों में, शायद आप लोगों को पता हो, मुझे भी नहीं खैर पता, लेकिन मैंने पढ़ा था कि वो एक ऊन का कुछ था, ऊन का या रुई का कुछ गोला सा था, रस्सी कह लें या कुछ भी कह लें, वो उसने ला के रखा, और अल्लाह के नबी ने वो सारा माल इकट्ठा करके सबसे ऊपर वो रख दिया, और उसकी नीयत को अल्लाह रब्बुल इज्जत ने पसंद किया, और उसका माल सबसे ऊपर आ गया। तो जब हम अल्लाह के रास्ते पे खर्च करें तो ये मत सोचा करें कि मेरे पास तो 5 रुपीज है या 100 रुपीज है, मैं ये देते हुए मुझे शर्म आएगी, ऐसा नहीं है। अल्लाह ताला आपकी नीयत देखता है, अल्लाह ताला खुद से भी इन लोगों की मदद कर सकता है, लेकिन अल्लाह रब्बुल इज्जत आपसे करवाना क्यों चाहता है, इसलिए ताकि आपका दिल नरम हो और अपने बहन भाइयों के लिए आपके दिल में मोहब्बत जागे। इसी तरह अल्लाह ताला तुम्हारे लिए आयतें खोल कर बयान करता है ताकि तुम गौर व फिक्र करो। आयाति, और इसी तरह अल्लाह ताला तुम्हारे लिए आयतें खोल कर बयान करता है, इससे मुराद ये है कि अमर नवाही से खोल कर बयान करिए, यानी कि हक और बातिल को बयान किया, इसमें फर्क बताया, लअल्लकुम तत्तकून, ताकि तुम गौर व फिक्र करो, ताकि तुम शरीयत के अहकामात पर जान लो और उस पर गौर फिक्र करो। वो अपने अहकामात लोगों पर वाज़ेह करता है ताकि वो नसीहत हासिल करें। अल्लाह ताला अपने तमाम तमाम अहकामात, वादे और वाइद खोल कर बयान फरमा रहा है ताकि लोग दुनियावी जवाल और खुरूज की बका में गौर फिक्र करें। और इस आयत में गौर फिक्र करने वाली जान लेता है कि दुनिया दुखों का घर है और आखिरत ऐश का घर है। जिसको दिल को ये यकीन हो जाए और वो दुनिया को आखिरत के मुकाबले में कभी भी तरजीह नहीं दे सकता। ये थी आज की हमारी आयत मुबारक जो बहुत ही खूबसूरत थी, हमारे माशरे